सुप्रीम कोर्ट ने बड़ी विकट गिरा दी। ब्रेकन न्यूज एम फैसला जारी। कमरा अदालत में इश्तियाल अंगेज चीफ जस्टिस शदीद बरम हो गए। जेड़ी गल आखना पिया मर्दान से बनिकाला पैदल बच्चों के साथ जाने वाला जाकिर खान की कहानी। मुलाकात में कप्तान ने क्या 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 बातें कही और कितने पैसे दिए। ये बड़ी वड्डी गल है, वड्डी और ना भी 1 रुपया भी लग जाए तो वड्डी गल है। 22 हफ्ते सहाफत नहीं छोड़ी। तीसरे खिलाड़ी का खेल चलता है तो सुप्रीम कोर्ट में नया खेल खान ने मनसूबा खाक में मिला दिया। ये वड्डी तो गल दे दी, वड्डी और वड्डी गल दे दी। आज 5 पाकिस्तानियों के अचानक सरकलम सख्त एक्शन। सऊदिया में फिर शुरू। अब ऐसी गलती ना करें, तबाही मच जाएगी, खून की नदियां बह जाएंगी, नदियां। इमरान खान 2 इंतहाई अक्सरियत से वापस आएगा। खबरदार गलत साबित हुई तो शारक काट देना, शारक। तमाम अपोजिशन के खान साहब आगे झुक पड़े। जेड़ी गल आखना पिया झुक पड़े। वड्डी गल हो गई, वड्डी। इमरान खान को गारंटी देने वाले अब तरीन शख्स कौन है? तरीन शख्स कौन है? पेट्रोल की कीमत बढ़ाकर हुकूमत रुके तो नहीं जाएगी। एक ही रात में बड़ी तब्दीली और फैसले, एक ही रात ही बड़ी तब्दीली और बड़े फैसले और बड़े नसीब की बात है। ये जेड़ी गल तुहानू आखना पिया, पाकिस्तान जाग रहा है और दुश्मन भाग रहा है। गिरफ्तारियों, मुकदमे, अनपोर्टेड हुकूमत को महंगे पड़े। अदालतें रात को दोबारा खुल गई। जेड़ी गल आखना पिया ये समझने की कोशिश करियो, कोशिश। ये वड्डी तुहानू खबर दे दी थी। हुकूमत का लॉन्ग मार्च रोकने का फैसला, कप्तान का अहम ऐलान, हालात कशीदा। जेड़ी गल आखना पिया समझने की कोशिश करियो। शेख रशीद को गिरफ्तार ना किया जाए, इस्लामाबाद हाई कोर्ट का बड़ा हुक्म। शेख साहब ने ना गिरफ्तार किया जावे। इमरान खान अक्टूबर में इलेक्शन की जमानत लेकर आए और लॉन्ग मार्च खत्म किया। इंकशाफ रास्ते में काफिले इमरान खान का सलूट और वापसी पर किन किन से मुलाकातें चलती रही। ये वड्डी तुहानू खबर दे दी, वड्डी। सेनेट का इलेक्शन बराए रास्त बराए खारिज। ये सेनेट का जिहड़ा इलेक्शन है ये भी 2 नंबर इजलास होया। बुलाने वाला सदर साहब हैं, सदर पाकिस्तान आरफ अलवी साहब। ये सब तो पहली गल है नैब के पर कटवा दिते एक, और उस तो बाद जिहड़ी वोटिंग मशीन सी उसके भी आर्डर कैंसल हो गए 2। फिर बाहर जिहड़े पाकिस्तानी वोट पोल करते उन्होंने हकूक से डाका मारिया गया 3। मैनू इस गल की समझ नहीं आती। इन्हें इजलास बुलवाया, इजलास बुलवाया। ये खान ने अपनी पार्टी के जिहड़े लोग मेरी गल सुनी किनिया वो किथे गए थे। किहड़ी जाइए नहीं वो काटन ना है जिहड़े बकाया बचे दे किथे नहीं। कोई वावेला, कुछ होर मामलात, कोई नस्टअप, ये बड़े मामलात होते। या इमरान खान के साथ धोखा हुआ। असल पता इमरान खान के हाथ में है। गारंटी देता था कि ये बसाक काम होगा। धोखा देने वालों को धोखा हो जाएगा। जेड़ी गल आखी वो बड़ी गल की थी। लॉन्ग मार्च ने खान के साथ क्या होने जा रहा है? लड़ाई झगड़ा, इमरजेंसी, हुकूमत कितने घंटों की मेहमान है? लॉन्ग मार्च में किसके साथ क्या होने वाला है? ये जो कुछ भी होने वाला इम्पोर्टेड हुकूमत ना ले, ये और कोई नहीं करता। ना ये विच प्लग लाया था आसफ जरदारी सुन और शहबाज शरीफ दे ये जिहड़े इंजणा दे चारे जिहड़े प्लग है, इंजन भी बह गया, प्लग लाल रत्ते हो गए, लाल सूए हो गए।
ہن کام کرنا چھوڑ دیتا جل گئے جل گئے پلگ جیڑی گل آخنا گلی گلی اور کوچے کوچے میں لوگ آرمی اور جرنیلوں کو گالیاں دے رہے ہیں صحافیوں کے سوال پر عمران خان کا ٹھوک کر جواب ٹھوک کر وڈا جواب چھوٹا جواب نہیں حیران کن جواب جیڑی گل آخنا پیا اے وڈی تواڈے نال گل کر دیتی وڈی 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 بہت وڈی گل کر دیتی ماشاءاللہ ماشاءاللہ ہن ذرا اگلی گل ذرا غور نال عمران خان کی ایک دیوانی 3 سال کی ننھی پٹھانی سوشل میڈیا پر دھوم مچا دی آخر اے ریما خان 2 دن سے اسلام آباد چوک پر کیوں کھڑی ہے چھوٹی سی پٹھانی کی باتیں عوام سنتی ہے اور ہنس کر لپوٹ ہو جاتے ہیں یہ بڑیاں حیران کن گلاں کرنی کوئی ایویں پھلکیاں گلاں نہیں کرنی بہت ہائی پیمانے دیاں گلاں کرنی ہائی پیمانے دیاں اتنے ہائی پیمانے دیاں میں تانوں دس نہیں سکنا اے جڑی ملکہ برطانیہ دی مستقبل نہیں اے خان صاحب نا استقبال خان صاحب دی نور نظر خان صاحب دی منظور نظر خان صاحب دی عین نظر اور خان صاحب دی پیشکش اور خان صاحب دی دید دی طالب اور اے بڑے جڑے انہاں دے معاملات ہیں اے برطانیہ دی جڑی مستقبل دی جڑی ملکہ ہے گی اے بڑا اچھے آزاد نال بڑے اچھے الفاظ نال عمران خان نو کال نو اور اس دے جڑے معاملات ہیں انہوں نے بڑے اچھے طریقے نال رسپیکٹ بھی دیتی اور یاد بھی کیتا اور حوصلہ افزائی بھی کیتی حوصلہ افزائی یہ کوئی نکی گل نہیں ہے کپتان نے لانگ مارچ اچانک کیوں ختم کیا ضمانتی کون اندر کی خبر اسمبلیاں تعلیل ہونے کے قریب خط پہنچا دیا گیا شہباز شریف کے دستخط یہ سب سے پہلے خبر کس نے بریک کی کس نے یہ بھی بڑی گل ہے بڑی نکی یہ گل نہیں کی لیڈر اپنے شہید کارکنوں کے گھر لیڈر اپنے شہید کارکنوں کے گھر پہنچ گئے خاندانوں کے لیے بڑا اعلان بچوں کو پیار کارکنوں سے معذرت کی نال دعا نال بڑے جذباتی بہت جذباتی نال ویڈیو نال دعا نال پیار نال شفقت نال حوصلہ افزائی نال خدمت یہ بڑے معاملات ہیں قانون میں تبدیلی کے نام پر NRO دینے کی کوشش کامیاب نہیں ہونے دیں گے سپریم کورٹ نیب کا اگلا چیئرمین کون ہوگا کون ہوگا یہ تو بدماشی ہے نا بدماشی ہے یہ چنگا کام نہیں یہ اگر بدماشی ہوندی رہی پاکستان اپنے پیروں تے نہیں کھڑا ہوندا اے پاکستان نیب دا جڑا چیئرمین ہے اے جاوید اقبال ہی ٹھیک ہے جڑا انہاں دا پیریڈ ہو پورا انہاں نوں لان دیتا جاوے معاملات یکسوئی نال چلان دیتے جاون جڑی گل میں آکھنا پیا اے وڈی تانوں گل دے دیتی وڈی بہت وڈی گل دے دیتی عمران خان اکتوبر میں الیکشن کی ضمانت لے کر آئے ہیں اور لانگ مارچ ختم کیا انکشاف راستے میں قافلہ اور عمران خان کا مطلب واپسی پر کن سے بات چیت چل رہی تھی اور سارے اس ویلے سب کے سب پیچھے ہٹ گئے پیچھے اصل تو گل ہی کوئی نہیں کی بے ایمانی دی بھی کوئی حد ہوندی حد ہوندی بے ایمانی دی